अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज राना सनाउल्लाह ने खुद इमरान खान की पॉपुलैरिटी और इमरान खान की अहमियत का एतराफ़ कर लिया और इसके अलावा राना सनाउल्लाह ने यह भी माना कि इमरान खान की सियासत को कोई भी ख़त्म नहीं कर सकता। इसके अलावा भी राना सनाउल्लाह ने बहुत सारे इंकशाफात किए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मैंने 16 माह हर दिन इस आदमी ने कुछ ना कुछ किया। किसी दिन इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, किसी दिन एहतजाज किया, किसी दिन, यानी इस एक दिन जो है ना, ये इसने ना सुकून लिया है ना लेने दिया है। और मैं हर दिन इससे मुतल्लक जो है, आप समझ लें कि मैंने जो है ना इसे एक मजमून की तरह पढ़ा है, PhD की है, तो मैं इसे बड़ा समझ गया हूँ। और मैं इसी बुनियाद पे कह रहा हूँ कि उसने किसी कंप्रोमाइज या किसी मामला फहमी पे आना नहीं है। और ये आपकी इतला है कि ऑब्जर्वेशन? नहीं, मेरी ऑब्जर्वेशन है। लेकिन आप देख लें, अगर ये ऐसा ना होता तो पीपल्स पार्टी हमसे पहले तो उसके पास गई थी कि जी बनाओ हुकूमत, असी तुहाडे नाल। अच्छा, पीपल्स पार्टी की किस लेवल पे वहाँ पे उनसे? नहीं, बिलावल भुट्टो जरदारी लेवल पे। अच्छा, बिल्कुल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक बयान है कि हम पीपल्स स्टेटमेंट तो है, हाँ, लेकिन उनका बयान है, उनकी इंटेंशन थी। और मुझे मेरी इतला है कि उन्होंने एक सीनियर रहनुमा को भेजा इमरान खान के पास कि जनाब मिलकर हुकूमत बना ले, लेकिन उसने कहा मैंने तो आपको छोड़ना ही नहीं। उसका डायलॉग ये एक है। अच्छा, वो वहां से जवाब आया इमरान खान की तरफ से बकौल आपके कि जनाब नहीं, मैं तो छड़ना ही नहीं था। ठीक, उसका यही जवाब है पहले दिन से। ये सारे मामले को जो है ना, ये उस हद तक लेती जा रही है कि शायद हमारे ऑप्शन जो है वो बड़े महदूद होते जा रहे हैं। मैं एक सियासी वर्कर के तौर पे कोई पेशीन गोइयां करने वाला, प्रेडिक्शन करने वाला बंदा नहीं हूँ। अगर ये बंदा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद बाइकआउट करके भागता ना अब पार्लियामेंट से, हाँ, असेंबली में अंदर की कसम अगले 2-3 माह में इलेक्शन हो जाती। नहीं, बिल्कुल गल सही, बिल्कुल। और तो 2-3 माह इतना लंबा खींच ही नहीं सकते। हाँ, नहीं खींच सकते, तो आप लोगों से बातचीत करें या एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करें। नहीं, मामला ये है कि अब आप देखें कि ये पिछले दिनों में उसने जो गुफ्तगू की है, जो सारी मीडिया के जरिए से पहुंची है, अब इस गुफ्तगू का मुझे बताएं कि इसका फिर क्या नतीजा निकलेगा। तो यानी अगर फिर महाज आई और फिर इस हद तक अगर मैं इस बात पे तुल जाऊं कि मैंने आपको नहीं छोड़ना, तो फिर आप आगे से फिर क्या करेंगे? आप भी को मेरा बंदोबस्त करने का ही सोचेंगे ना। तो बात यह है कि इसमें बजाय इसके कि हम इस किस्म का क्वेश्चन खड़ा करें और फिर उसके बाद उसको खुद ही फेस करें, क्यों ना इस बात के ऊपर पूरी कौम जोर दे कि वो अपने रवैये को बदले, और अगर नहीं बदलता तो उसे डिस्कार्ड कर दिया जाए। इस वक्त तो डिस्कार्ड होने वाली सिचुएशन इमरान खान की लगती नहीं है। इस वक्त तो नहीं है, क्योंकि उसे 8 फरवरी के इलेक्शन के नतीजे में जो उसके हिस्से में भी आया, KP के सूबा एक पूरा उनके हिस्से में आया। हम उन्हें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कहते रहे, जो मर्जी कहते रहे, बहरहाल है तो वही। तो इस वक्त तो सूरत हाल ऐसी नहीं है। कभी मतलब कोई आती है, कोई नाइटमेयर्स आती हैं हुक्मरानों को कि जनाब एडा मैंडेट लेके इमरान खान आ गया है, ठीक है, तो कल नू अगर कोई इन द नियर फ्यूचर कोई री इलेक्शन नजर आते हैं आपको कि फिर दोबारा अगर इलेक्शन हो गए तो फिर ते गल डिफरेंट हो जाएगी? री इलेक्शन जो है वो किसी मसले का हल भी नहीं होगा। जब रिसेंटली जो है वो अपनी कुव्वत का, अपनी हमायत का, अपनी मुखालफत का पता हो, तो फिर थोड़ा सा माहौल जो है ना वो फिर थोड़ा ज्यादा वायलेंट हो जाता है। अच्छा, जिस तरीके से तकरीर की आसिफ जरदारी साहब ने पार्लियामेंट में अभी रिसेंटली, और जिस तरीके से वहाँ पे एहतजाज हुआ PTI का, उस पे नहीं, वो एहतजाज में तो गालियाँ दी हैं उन्होंने, गालियाँ दी, यानी जिस किस्म के उन्होंने आवाजें कसे हैं और जिस किस्म की उन्होंने वहाँ पे हरकतें की हैं, वो एहतजाज तो बहरहाल एहतजाज तो अपोजिशन का हक है। पार्लियामेंट में हमेशा अपोजिशन एहतजाज करना चाहिए, ये कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट है उनका। लेकिन उन्होंने एहतजाज तो नहीं किया, उन्होंने तो बिल्कुल यानी जो है, देखिए एक खातून थी ना, एक खातून हलफ उठा रही थी, तो उस पर जो आवाज़ें कसे गए हैं उनमें भी कुछ थोड़ा बहुत कोई शर्म, कोई तहजीब का पहलू होना चाहिए। तो उन्होंने तो बिल्कुल कोई लिहाज नहीं रखा। When you were the minister, interior minister, and आप पे बड़ा क्रिटिसिज्म होता था कि आपने PTI को जिस तरीके से हैंडल किया, that was like very ruthlessly आप हैंडल कर रहे थे। तो वो तो फिर इस तरह से यानी मुकाबला रहा ना, तो उसमें तो फिर जो उन्होंने किया उसके मुताबिक फिर उनके साथ होता रहा। तो what about the people who were in the D चौक, जो PTI के लोग थे D चौक में? जी बिल्कुल, उसमें ये ऑब्जर्वेशन थी कि बाई ऑल मीन्स हमें इन लोगों को यहाँ से भगाना चाहिए और D चौक में इसको नहीं आने देना चाहिए, क्योंकि अगर ये D चौक में आ जाएगा तो फिर तो ये हमारी हुकूमत की शारत पे वो बैठ जाएगा। फिर तो जब इसका दिल चाहे, हाँ बिल्कुल ये हमें बिल्कुल मफलूज कर देगा, और जिस वक्त उसका दिल चाहेगा ये वो गेट तोड़ेगा, और तोड़ के तो आगे आ जाएगा। और 26 तारीख को अगर ये इंसानों का समुंदर लाने में यहाँ पे कामयाब हो जाता, ये मैं जानता हूँ कि उस समुंदर को हमने किस तरह से तब्दील किया, ये ना करते और ये यहाँ पे समुंदर ले आता, तो मेरा ख्याल है कि फिर
شاید یہ اپنی اس سازش میں کامیاب ہو جاتا. Do you see مریم بی بی delivering in full strength? یہ ایز حکمران جو ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ کوالٹیز کی ضرورت ہوتی ہے. باقی مسائل آپ کے سامنے ہی ہیں کہ مسائل جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں بھی نہیں بھی ہیں؟ نہیں بالکل 100% ہیں. جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس میں مین پارٹنر جو ہیں وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی ہیں. یہ اچھا کرے تب بھی برا کرے تب بھی دونوں ذمہ دار ہوں. اچھا واٹ اباؤٹ لائک عمران خان صاحب جو ہے وہ آپ کے ساتھ کوئی بات چیت کرنے کے لیے یا فار دیٹ میٹر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنے میں کوئی کمفرٹیبل ہوں گے یا ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں یہ اب مجھے یہ نہیں معلوم کہ یہ کس کی زیادہ بدقسمتی ہے، ہماری یا ہمارے مخالفین کی. اس کا ایمان یہ ہو کہ میں نہ کسی کے ساتھ بیٹھوں گا، نہ میں کسی کے ساتھ میں بات کروں گا، نہ میں کسی کے ساتھ جو ہے وہ کوئی معاملہ کروں گا، تو پھر وہاں پہ انسٹیبلٹی کے علاوہ کچھ اور ہو نہیں سکتا. اب یہ بندہ جو ہے جب گورنمنٹ میں تھا تو اس کا ایک ہی نعرہ تھا کہ میں نے اپوزیشن کو چھوڑنا ہی نہیں، میں نے اس کو بالکل صفحہ ہستی سے مٹا دینا ہے. بلکہ ایک دو جگہ پہ گیا ان ملکوں میں تو وہاں سے آ کے اس نے کہا کہ وہاں تو بڑا اچھا سسٹم ہے، وہاں پہ تو بندے کو وہ جو ہے وہ 1 منٹ میں جو ہے وہ فارغ کر دیتے ہیں، پھانسی چڑھا دیتے ہیں. میرے پاس اگر اختیار ہو تو میں بھی 500 آدمیوں کو جو ہے نا وہ ٹھکانے لگانا چاہتا ہوں. وہ کون تھے 500؟ ہم ہی تھے. اس وقت اس کا یہ تھا. جب وہ اپوزیشن میں آیا پارلیمنٹ میں بیٹھنے سے انکار کر دیا، بائیکاٹ کر کے وہ گیا. اس کی وجہ یہ کہ وہ آج بھی اسی جگہ پہ بیٹھا ہے. اگر وہ جو میں نے عرض کیا اگر وہ اس جگہ پہ نہ ہوتا آج اس کی حکومت ہوتی. لیکن پھوک تو بڑی دیتی سی کہ پنجاب کی حکومت توڑ کے دیکھ 90 دن الیکشن کرا دیں گے، وہ کوئی نہیں ہوئے. بھئی ہم نے تو دیکھیں مخالف سیاسی جماعت نے یا مخالف سیاستدان نے تو پھر بات ایسے ہی کرنی ہوتی ہے. ہم نے تو یہ کہنا ہی تھا نا. اچھا مطلب تسی پھونک دیتی. اور ناظرین رانا ثناء اللہ اور نون لیگ والے وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ عمران خان کو دھمکیاں لگاتے تھے کہ عمران خان کے وجود کو ختم کر دینا چاہیے. جیسے کہ مریم اورنگزیب اٹھتی تھی تو وہ کہتی تھی کہ عمران خان کو پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے. یعنی اس طرح کے گھٹیا الفاظ میں نون لیگ والے عمران خان کو دھمکیاں دیتے تھے. آج رانا ثناء اللہ نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ جس طرح سے 8 فروری کو عوام نے بھرپور طریقے سے عمران خان کو ووٹ ڈالا ہے، اب عمران خان کی اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکی ہے. اب اس کی سیاست کو ختم نہیں کیا جا سکتا. لیکن رانا ثناء اللہ کے مطابق ابھی تو جو یہ عمران خان کی سیٹوں کی بات کر رہے ہیں انہیں تو وہی سیٹیں نظر آ رہی ہیں جو عمران خان نے جیتی ہیں، جو کہ بہت ہی کم ہیں. رانا ثناء اللہ خود جانتا ہے کہ عوام کے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا ہے اور عوام کے ووٹس پر بھرپور طریقے سے ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اسی لیے رانا ثناء اللہ اب اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ان الیکشنز کے بعد عمران خان کی اہمیت پہلے سے زیادہ بڑھ چکی ہے. اسی بات کا نون لیگ میں خوف ہے اور وہ مایوس ہے. ویسے تو نواز شریف آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے، لیکن اگر نواز شریف کہیں نظر آ ہی جائیں تو ان کا منہ ایسے لٹکا ہوگا جیسے ان کا سب کچھ لٹ چکا ہو. ان کے منہ پر آپ کو افسردگی صاف نظر آئے گی. اگر یہ خود جانتے ہیں کہ عمران خان کی سیاست ختم نہیں کی جا سکتی اور یہ اس بات کا اعتراف بھی کرتے ہیں کہ عوام اب عمران خان کے ساتھ ہے، پھر یہ عمران خان کو کیوں جیل میں رکھنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ اگر عمران خان جیل سے باہر آ گیا تو پھر ان کی گندی سیاست عوام کے سامنے آ جائے گی اور یہ عوام کے سامنے منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے اور نہ ہی یہ دوبارہ اس ملک پر پھر کبھی مسلط ہو سکیں گے. ابھی تو یہ عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈال کے عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں. لیکن اگر عمران خان جیل سے باہر آتا ہے تو پھر ان کی یہ حکومت بھی نہیں ٹک پائے گی اور یہ عوام اور عمران خان کے سامنے نہیں ٹک پائیں گے. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.